देख रहे हैं पाकिस्तान का नंबर 1 प्रोग्राम अब पता चला। तरामीम 62-63 में 62-63 से इस मुल्क का तकरीबन हर शहरी अब वाकिफ़ हो गया होगा कि ये कानून की ये जो शिक है ये क्या है और किस बारे में है। ज़ाहिर है कि जो अभी जो पिछले दिनों जब नवाज़ शरीफ साहब नाअहल हुए वो इसी शिक के उसमें ज़द में आए और वो थी 62-63 जो कि बुनियादी तौर पे उसके मुख्तलिफ हिस्से हैं, लेकिन बुनियादी तौर पे वो ये इसको डील करता है कि सादिक और अमीन के एस्पेक्ट को डील करता है। अब जबकि वो इसके तहत नाअहल हो चुके हैं तो इस दौरान में पैरेलली हमारी इलेक्टोरल रिफॉर्म कमेटी जो कि जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी है, सेनेट से 12 अरकान हैं और 12 अरकान नेशनल असम्बली से हैं, वो पिछले 2 साल से यानी 2014 के आखिर में से ये कमेटी शुरू हुई थी और जो कि इंतखाबी इस्लाहात कर रही थी और काफ़ी उसमें काम हुआ। मैं चूँकि उसका हिस्सा था तो इसलिए उसकी जो जितनी उससे मेटिकुलसली इन सारी तरामीम को देखा गया, डिस्कस किया गया, सारी पार्टीज़ मौजूद थीं, तो उस वक्त 62-63 को किसी ने छेड़ा भी नहीं और न किसी ने इसका जिक्र किया। अब जबकि ये प्राइम मिनिस्टर साहब उसकी जद में आ चुके हैं तो इसलिए अचानक जबकि ये नेशनल असम्बली में प्रेजेंट हुई ये फाइनल रिपोर्ट इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की, तो जाहिद हामिद साहब जो कि कानून के मिनिस्टर हैं उन्होंने ये बताया कि वो चाहेंगे कि 62-63 में तरामीम की जाएं। अब पहले इनकी तरामीम का वो था कि ये इसको शिक को ही बिल्कुल उड़ाया जाए, जिस पे कि मुख्तलिफ जो सियासी जमातों ने ज़ाहिर है काफ़ी प्रोटेस्ट किया, वो फिर उससे पीछे हो गए। लेकिन अब वो दूसरी तरफ से आए और वो ये है कि इसमें जो नाअहली की जो टाइम पीरियड है वो जो है तो उसको कम किया जाए। मकसद ज़ाहिर है कि यही है कि नवाज़ शरीफ साहब को जल्दी वापस ले आया जाए, इस इलेक्शन में नहीं तो उसके कुछ 2 साल 3 साल बाद लाया जाए। ज़ाहिर है हम सारी पार्टियों ने उसकी मुखालिफत की है और बुनियादी वजह उसकी ये है कि ये एक शख्स के लिए कोई भी अमेंडमेंट नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये चीज़ एक शख्स के लिए सिर्फ बादशाहत में हो सकती है, जमहूरियत में ये नहीं हो सकती। जी शेख साहब, देखिए गुजारिश है कि 62-63 पे शिबली साहब ने इंट्रो में बड़ी अच्छी बात कर दी कि ये इस पे सारी पाकिस्तानी कौम इस पे पूरी तरह आगाह है और 62-63 ख़त्म करने की बात नहीं हो रही जी। इस वक्त उसमें जो चीज़ वजह नज़ा है वो है 1F 62-1F, वो है डिस्क्वालिफिकेशन सादिक और अमीन के तौर पे, और किसी भी हुक्मरान का, किसी भी पब्लिक सर्वेंट का, किसी भी हुकूमती तर्जुमान का, हुकूमत के किसी आला ओहदे पे बैठे हुए शख्स का ये सादिक और अमीन होना बहरहाल ज़रूरी अमल है और दुनिया भर में इसका एक अपना तकाजा मौजूद रहता है। बट सवाल ये है कि ये आज क्यों याद आया, इस वक्त इस पर इसरार क्यों है? आज इस पर इसरार इसलिए कि मियाँ साहब डिस्क्वालीफाई हो गए हैं। एक दिन पहले जिस दिन डिस्क्वालिफिकेशन हुई उससे पहले तक तो आईनी तरामीम का कोई जिक्र नहीं था। ठीक कहा आपने कि इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात हो रही थी, उसमें इसका जिक्र नहीं आया। आज इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का बिल जब पास हो रहा है तो आप कह रहे हैं हम 62-63 को अमेंड करने जा रहे हैं। कायरा साहब थोड़ा सा आपको याद करवाऊंगा मैं कि जब 18वीं तरमीम हो रही थी तो उस वक्त पीपल पार्टी ने इनवाइट किया था PMLN को। मैं उस पे आने लगा हूं। इनवाइट किया था लेकिन इन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया था, उनकी ऑफर को एक्सेप्ट नहीं किया था। जी करता हूं। बट इशू अहम है ना, जो अहम इशू है वो ये है कि हमने अपने दौर में 18वीं तरमीम में एक शिक खत्म की थी, वो थी कि 2 दफा से ज्यादा वजीर आजम नहीं बन सकता। उसकी बुनियाद ये थी उस शिक को खत्म कर, बाकी शिकें भी खत्म हुई, चेंज हुई, तरमीम हुई, लेकिन इस शिक को स्ट्राइक इसलिए किया गया कि ये पर्सन स्पेसिफिक थी और किसी भी कानून साजी, आइन साजी, किसी ऐसी इस तरह के काम के लिए बोनाफाइड होना जरूरी है। अगर किसी शख्स का पर्सनल बेनिफिट है तो ये कानून साजी उस वक्त में नहीं हो सकती। शेख साहब, अब ये जिस अजलास में ये फैसले हो रहे हैं वो जाती उम्रा में हो रहा है और उस अजलास की सदारत वही शख्स कर रहा है जो नायल होने के बाद खुद आज उसके बेनिफिशरी हो सकते हैं। और हमें खर्चा इस बात का है, खर्चा भी नहीं है, इससे आगे है पार्टी का लीडर नहीं, पार्टी का लीडर अब नहीं है, टेक्निकली ही इज नो मोर पार्टी लीडर। आपने नया सदर भी इलेक्शन कमीशन और ये अगर होता है, अगर आप ये कह रहे हैं शेख साहब, आप अगर ये कह रहे हैं तो उसका मतलब है आप इलेक्शन कमिश्नर पूरे कानून का मजाक उड़ा रहे हैं। ये मैं मजाक तो नहीं उड़ा रहा, मैं तो आपको सिर्फ ये कह रहा हूं इलेक्शन कमीशन तो कागजी कार्रवाई मैं ये कह रहा हूं कि वजीर आजम, साबिक वजीर आजम, चले मैं कह लेता हूं, साबिक वजीर आजम उस मीटिंग को चेयर करते हैं और हाजिर वजीर आजम भी जाके उनको मिल के आते हैं उसी दिन, और उसमें ये फैसला होता है कि शिक को तब्दील किया जाए। और हमें खदशा जो असल बात का है वो ये है
کہ نہ صرف یہ 62, 63, 1F کی ختم بات نہیں ہوگی, اس میں وضاحت کی بات نہیں کریں گے, بلکہ یہ الٹیمیٹلی 183 کو چھیڑنے کی کوشش کریں گے, 184 کو چھیڑنے کی کوشش کریں گے آپ کی سرکار, اس لیے کہ آپ عدالت کے اختیار کے اوپر قدغن لگانا چاہتے ہیں کہ یہ ججوں نے کیا کر دیا, آپ اس شوق سے باہر نہیں آ رہے. کائرہ صاحب تھوڑا سا میں بتا دوں کہ رانا ثناءاللہ صاحب کی سٹیٹمنٹ آ چکی ہے, پتہ ہی نہیں ہے کہ رانا ثناءاللہ صاحب کی انہیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ ایک منٹ شیخ صاحب کچھ کہہ رہے ہیں, شیخ صاحب آپ کے پاس یہ میں آ رہا ہوں صرف ایک بار. رانا ثناءاللہ صاحب کی سٹیٹمنٹ آ چکی ہے کہ جنہوں نے نواز شریف صاحب کو نااہل کیا ہے ان کو ہم نااہل کریں گے. تو یہ جو دھمکی انہوں نے سیدھی لگائی ہوئی ہے, آن ریکارڈ ہے, ان کا ویڈیو موجود ہے, وہ باقاعدہ جو آپ نے بات کی, اشارہ جس طرف کیا 184(3) کے حوالے سے, ججوں کی جو تقرری کے اختیارات ہیں 62-63 کے حوالے سے, تو کیا ایسی میلا فائٹنگ لیجسلیشن جو کسی ایک شخص کے لیے اس کے فائدے کے لیے لیجسلیشن ہوگی, کیا وہ اس کو اپ ہولڈ کیا جا سکے گا, کیا وہ سپریم کورٹ میں چیلنج نہیں ہوگی, کیا اس کو کوئی ایکسیپٹ کر لے گا؟ جی شیخ صاحب. بات یہ ہے جی کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو اچھا لگے یا نہ لگے, میں آپ کے ان خدشات کو آپ رد کر رہے ہیں, سے اتفاق نہیں کرتا. آج آپ نے لفظ بدل دیا. میں آپ سے اس پہ غور کر رہی ہے کہ جہاں پہ عدالتی اختیارات کے اوپر کوئی قدغن لگائی جا سکے, یہ ہماری ایگزمپشن نہیں ہے, یہ تو آپ کے لوگوں کی کئی باتیں ہیں. مگر مجھے یاد ہے کہ پیپلز پارٹی کے دور میں جس وقت کاف کے ساتھ الائنس تھی, اس وقت جس وقت یہ ہر چیزیں ریویو کی گئی تھی, اس میں کوئی ایسی چیزیں تھیں عدالتوں کے حوالے سے جس پہ آپ کو پتہ نا کیا ہوا تھا, کانسٹیٹیوشن کورٹ کے حق میں تھے, یاد آپ کو یاد ہے؟ بالکل تیار تھے. اور اس میں پھر ججوں کی تقرری کے حوالے سے کیا ہوا تھا, اور پھر آپ لوگوں کو گھٹنے ٹیکنے پڑے تھے. نہیں جی, ہماری گردن پہ انگلی رکھنی تھی عدالت نے, اور سیاستدانوں نے نا جی دکھا دیا تھا کہ ان کے پلے کچھ نہیں, مجبوری تھی. بالکل درست بات ہے, مجبوریاں ہی پلے کچھ نہ ہونے کا دوسرا نام ہوتا ہے جی. کھل کے گل کریے. لیکن اس وقت یہ صورتحال تھی, سیاستدان ہے نا جی, اچھے ہیں یا برے ہیں, کوئی کرپٹ ہے کوئی نان کرپٹ ہے, مختلف اداروں نے مل ملا کے ہمارے پلے کچھ نہیں چھوڑا. اے میں غلط بات کریں جو اصل بات ہے, کرپٹ نہیں ہو نان کرپٹ نہیں ہو, کسی کے پلے کچھ نہیں چھوڑا. اچھا ہاں باقیوں کو, اور اچھا ہم ہیمر بھی ہوتے ہیں اس لیے کیونکہ ہم عوام سے ووٹ لے کے آتے ہیں. کسی کے لیے بڑا آسان ہے, کوئی صحافی کھڑا ہوئے گا تسی انج کر چھڑیا, کوئی جج کھڑا ہوئے گا تسی انج کر چھڑیا, کوئی فوجی کھڑا ہوئے گا تسی انج کر چھڑیا, کوئی آدمی کھڑا ہوگا ایسے کر لے گا. ہمارے ساتھ تو یہ ہوتا رہے گا. تو میں ان خدشات سے اتفاق نہیں کرتا. 62-63 کے حوالے سے میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ شاید مناسب ٹائم نہ ہو, یہ رانگ میسج ہو. بٹ کیونکہ میں نے جو ہے وہ زاہد حامد صاحب سے میری ابھی گفتگو نہیں ہوئی اس کے پس منظر کے حوالے سے, انہوں نے یہ گفتگو کیسے ہوئی اور وہ کیسے پیش ہوا, تو I will talk to him and then I'll come back with a concrete موقف of the party. بٹ اگر میری ذاتی رائے لی جائے تو وہ میں نے آپ سے کہہ دیا, اور اسی کے ساتھ ہم یہ بڑا جائز بات ہے شیخ صاحب, بریک پہ چلتے ہیں. میں سمجھتا ہوں, میں اپریشیٹ کروں گا اس بات کو. یہی بات لیڈر آف دا اپوزیشن نے بھی کہی ہے کہ اس کو نئے مینڈیٹ کے ساتھ اگلی اسمبلی کو چھوڑیں, وہ اس کے اندر کمپریہنسو ڈیبیٹ کریں. جی میں پارٹی سے بات کرنے کے بعد دوں گا. آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا نمبر 1 پروگرام اب پتہ چلا.